अस्सलाम वालेकुम। अहबाब, पहले तो मैं एक बात ये वाज़ेह कर दूँ कि मेरा जो मकसद है वो तलबा व तलबात को या बच्चों को उनके वालिदैन के ख़िलाफ़ या असातिज़ा के ख़िलाफ़ उभारना नहीं है। मैं तो सिर्फ़ हुकूक़ की बात कर रहा हूँ और अपनी राय देता हूँ, जो कि इंसान का बुनियादी हक़ है। यानी कोई भी इंसान अपनी राय दे सकता है और मेरी हर राय एक तालिब-इल्माना राय होती है। मैं जो बात भी करता हूँ एज़ अ स्टूडेंट अपनी बात आपके सामने रखता हूँ। हो सकता है कि उसमें कुछ बातें ठीक हों, कुछ गलत हों। तो मेरा हरगिज़ मकसद तलबा व तलबात को और बच्चों को वालिदैन के ख़िलाफ़ उभारना नहीं है और उन्हें कोई गुमराह नहीं करना। मेरा मकसद जो है वो उन्हें उनके हुकूक बताने हैं और जो वालिदैन डिक्टेटरशिप इख्तियार किए हुए हैं, डिक्टेटर बने हुए हैं, तो मैं उन्हें ये बताना चाहता हूँ कि वो उनके फ़राइज़ नहीं हैं कि जो वो समझते हैं कि हमें ये करना है, ये करना है। जिन बच्चों में जिन कामों में बच्चे बिल्कुल आज़ाद हैं, उन्हें उन कामों में आज़ाद छोड़ेंगे, तो फिर ज़िंदगी का सिलसिला जो है वो अच्छा चलता रहेगा। बच्चे भी आपके फ़रमाबरदार होंगे, आप बच्चों की सुनेंगे, बच्चे आपकी सुनेंगे। तो मेरा जो बुनियादी मकसद है वो यही है कि तलबा व तालिबात हैं तो उनका जो टीचर्स के साथ ताल्लुक़ है वो इस्तवार हो, मज़बूत हो और वो एक-दूसरे के मसाइल को सुनें, उनका हल निकालें। और इसी तरह वालिदैन और बच्चों का जो ताल्लुक़ है वो इस्तवार हो, मज़बूत हो, ज़बरदस्त किस्म का हो और वो इसी तरह मिलकर किसी भी मसले का हल निकालें। पेचीदा से पेचीदा मसला भी अगर है और टीचर्स और स्टूडेंट्स अगर मिलकर उस मसले का हल निकालते हैं, तो वो मसला हल हो जाता है। तो मेरा बुनियादी मकसद सिर्फ़ ये है। तो बाज़ लोग अगरचे ये समझते हैं कि मैं कहीं तलबा व तलबात को या बच्चों को टीचर्स के खिलाफ़ या वालिदैन के खिलाफ़ उभार रहा हूँ, तो ये उनका बिल्कुल गलत तसव्वुर है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पिछले दिनों में मैंने एक वीडियो में बात की थी कि रिश्ते के मसले पर कि घर वाले जो हैं वो बच्चों का रिश्ता खुद तय करते हैं। यानी मैंने कहा था कि जो दादा-दादी होते हैं या बुज़ुर्ग होते हैं जो फ़ैमिली के, तो वो नाजायज़ तरीके से, नाजायज़ तौर पर क्या करते हैं कि बच्चों का रिश्ता अपनी पसंद-नापसंद के बलबूते पे करते हैं। जो कि मैं बिल्कुल उसे नहीं मानता, गलत समझता हूँ मैं उसे और मैंने उस पे बात की थी। तो उस वीडियो के नीचे चंद लोगों ने जो कमेंट किए थे, तो मैं उसके बारे में कुछ न कुछ कहना चाहता हूँ। दरअसल ये है कि मैं एक तो खुद बीएस उर्दू का तालिब इल्म हूँ, फिर जो होता है एक कॉलेज में पढ़ा रहा हूँ, तो साथ बाकी भी ज़िंदगी के काम जो हैं, मसाइल हैं, घर भी है। तो इसलिए मैं बहुत कम वक़्त मुझे मिलता है तो मैं यूट्यूब की तरफ भी आ जाता हूँ, यानी कोई मुसलसल मेरा काम ये नहीं है। तो कुछ वक़्त जब मुझे मिलता है तो मैं आ जाता हूँ यहाँ पर वीडियो बना लेता हूँ और दोस्त है मेरा वो मेरे साथ होता है, वीडियो बना लेता है मज़र, तो वो अपलोड कर देता है, ये सारा काम उसके हाथ में है। तो इसलिए आप कोई कमेंट करते हैं या कोई बात करते हैं तो उसका जवाब आपको देर से मिलता है। इस बात को मद्देनज़र रख लें। तो उसमें पूछने वाले ने पूछा था कि देखें, जब हम अपने वालिदैन से ये कहते हैं कि इस तरह ना करें, तो वो हमें इमोशनली ब्लैकमेल करते हैं कि अगर आपने हमारी बात ना सुनी तो हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। तो कमेंट में जो उन्होंने कहा था कि वालिदैन इमोशनली ब्लैकमेल करते हैं, तो उससे क्या किया जाए? देखें, मैं हर मसले का हल इल्म को करार देता हूँ। आप जब अपने वालिदैन को बताएँगे कि ये हक़ तो हमें अल्लाह ताला ने दिया हुआ है, ये हक़ हमें अल्लाह ताला ने दिया हुआ है। आप इस्लाम को फ़ॉलो कर रहे हैं, तो ये हक़ हमें इस्लाम ने भी दिया हुआ है कि हम आज़ाद हैं।
ہم آزاد ہیں، آپ ہم پر یہ رشتہ یا یہ لڑکی یا یہ لڑکا تھوپ نہیں سکتے، آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ اس طرح اویئرنیس جب ہو جائے گی نا، جب اویئرنیس ہوگی تو پھر جو والد ہیں یا والدہ ہے یا دادا ہے یا دادی ہے، کوئی بھی ہے، تو وہ اس مسئلے کو نہیں چھیڑے گا، وہ آپ کو ایموشنلی بلیک میل بھی نہیں کرے گا، آپ اسے بتائیں کہ اللہ کا یہ حکم ہے، رسول کا یہ حکم ہے، اسلام یہ کہتا ہے، اگر آپ اسلام کو مانتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے رسول کو مانتے ہیں، تو اس نے یہ کہا ہوا ہے، اللہ یہ کہتے ہیں، رسول یہ فرماتے ہیں، قرآن یہ کہتے ہیں، حدیث میں ایسی بات ہے، تو پھر اگر ان کے دل میں اللہ کی محبت ہوئی، رسول کی محبت ہوئی، اسلام کی محبت ہوئی، اگر قرآن کو اور حدیث کو وہ مانتے ہیں، تو وہ بالکل بھی آپ کو تنگ نہیں کریں گے، کہ وہ سمجھ جائیں گے کہ اس معاملے میں تو اللہ تعالیٰ نے بھی سب کو آزادی دی ہوئی ہے، تو یہ کوئی ایسی اچھمبے کی بات نہیں ہے کہ یہ تو بچوں کا حق ہے کہ انہیں وہ جس طرح، کیونکہ زندگی انہوں نے گزارنی ہے نا، زندگی اگر والدین نے گزارنی ہوتی، ٹھیک، پھر والدین کہتے کہ دیکھیں والدین نے اپنا وقت گزار لیا ہے، میں یہ نہیں کہتا بالکل کہ جو بچے ہیں وہ نافرمان ہو جائیں، نہیں، والد کی بات سننی نہیں ہے، میں بالکل اس چیز کا نہیں کہہ رہا، میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ بری بات بھی، سخت بات بھی خوبصورت لہجے میں کی جائے، نافرمانی تو بالکل کرنی نہیں ہے، یعنی والد اور والدین کی بات تو آپ نے سننی ہے، ان کے احترام کرنا ہے، وہ فرض ہے، لازم ہے، لیکن جو غلط بات ہے اسے غلط بات کہنا ہے، اپنے سلیقہ مندی سے کا مظاہرہ کرنا ہے، سلیقہ مندی کا مظاہرہ کر کے کہنا ہے والد صاحب ایسا نہیں ہے، بات ایسی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ سب کچھ جب آپ اپنے والدین کو بتائیں گے کہ قرآن یہ کہتا ہے، حدیث یہ کہتا ہے، رسول یہ فرماتے ہیں، تو پھر میرے خیال سے وہ اس قسم کے آپ کو بلیک میل نہیں کریں گے، اس طرح سے بلیک میل نہیں کریں گے وہ آپ کو، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بلیک میل نہیں کریں گے، ہو سکتا ہے الگ الگ، پھر ان کے بھی خاندان میں دیکھیں مسائل ہوتے ہیں، بچہ کہتے ہیں یہاں پر رشتہ ہو جائے میرا، تو آپ تھوڑا سا والدین کی بھی سنیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، اگر وہاں پر آپ کے والد صاحب کی عزت پہ بن رہی ہے، ان کی سیلف رسپیکٹ خراب ہو رہی ہے، عزت نفس پہ بات آ رہی ہے، تو پھر آپ بھی تھوڑا ہاتھ ہولا رکھیں، آپ اپنے والدین کی بات بھی سنیں، جو بچے ہیں وہ اپنے والدین کی بات بھی سنیں، ایسا نہیں ہے نا، ہر تشریح کے دو رخ ہوتے ہیں، تو میں جو ہے میں ہر مسئلے کا حل نکالنے کی بات کرتا ہوں، اور طریقے سے حل نکلے کسی بھی مسئلے کا، نافرمان بنانا بچوں کو یہ نہیں ہے، تو میں حقوق بتاتا ہوں کہ آپ کا یہ حق ہے، آپ کی میرا اپنے کتنے دوست ہیں، ان کا یہی مسئلہ چل رہا ہے کہ والدہ کہہ رہی ہے یہاں رشتہ کرنا ہے، والد کہہ رہے ہیں یہاں رشتہ کرنا ہے، وہ خود کہیں پہ اٹکا ہوا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جب والدین اور بچوں میں دوستی ہوگی، مل جل کے بیٹھیں گے وہ، تو اس قسم کے مسائل کا سامنا ہمیں نہیں کرنا پڑے گا، بچہ والد سے دور نہیں ہوگا، والدہ بچے سے دور نہیں ہوگی، یعنی گھر ٹوٹے گا نہیں، گھر جڑا رہے گا، تو یہ کچھ باتیں آپ کو گوش گزار کرنی تھیں، وہ میں نے کر دی ہیں، پھر کوئی سوال ہوا آپ کا تو کمنٹ باکس میں سوال کر لیں، انشاءاللہ جواب مل جائے گا۔